बेजा तौर पर उनको ज़ोफ़ ना पहुँचाएँ और मिलकर शाइस्तगी के साथ, प्यार और मोहब्बत के साथ, यकसुई के साथ, मोहब्बत और एसार के साथ, भाईचारे के साथ पाकिस्तान के जो मफादात हैं उनकी खिदमत के लिए हम शबानो रोज़ हम काविशें करें। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की काबीना इजलास में गुफ्तगू आप सुन रहे थे। सबसे पहले उन्होंने मुल्क में दहशतगर्दी के वाक़यात में शोहदा और हालिया दिनों में शदीद बारिशों के नतीजे में कीमती जानों की ज़िया पर अफसोस दी, जिसका वो फ़ायदा अल्हम्दुलिल्लाह उठा रहे हैं पूरे पाकिस्तान में। इसके अलावा हमने बलूचिस्तान की हुकूमत के साथ एक शराकत करके वहाँ पर 28,000 तकरीबन 70 अरब रुपए का एक मंसूबा हमने बनाया, जिसको अमली जामा पहनाया गया और उसमें हुकूमत पाकिस्तान जो है वो 55 अरब रुपए अपना शेयर उसमें डाल रही है और बाकी बलूचिस्तान की हुकूमत जो है शेयर उसको वो एब्जॉर्ब कर रही है। तो इस तरीके से 28,000 जो ज़िम्मेदार हैं बलूचिस्तान में उनको एक बहुत बड़ा फ़ायदा ये पहुँचेगा। और इसके अलावा जो सालाना बिजली चोरी होती थी इस हद तक टू दिस एक्सटेंट उसका भी ख़ात्मा किया जा रहा है हमेशा के लिए। और वो बिजली जो चोरी होती थी ये 28,000 ट्यूबवेल्स के हवाले से वो भी वफाक हर साल तवातर से कई सालों से उसका बोझ उठा रहा था। अभी हालिया दिनों में पंजाब हुकूमत ने अपने ताईं अपने वसाइल से उन्होंने 200 यूनिट से लेकर 500 यूनिट तक, यानी 200 यूनिट तक 3 महीने के लिए तो वफाक ने 50 अरब रुपए की खती रकम से सार्फिन को, घरेलू सार्फिन को उनको एक सहूलत पहुँचाई थी। तो पंजाब हुकूमत ने 200 से ऊपर 500 यूनिट तक 2 महीने की एक बहुत बड़ी रिलीफ पंजाब के अवाम को दी, जिसके लिए उन्होंने अपने जो तरक्याती फंड्स हैं उसमें से 45 अरब रुपए मुख्तस किए और 2 महीने के लिए इस शदीद गर्मी और हब्स में उन्होंने पंजाब के अवाम के लिए एक रिलीफ दिया जो उनका हक है। और इसमें वफाक ने कोई कंट्रीब्यूट नहीं किया, वफाक की ज़ीरो कंट्रीब्यूशन है इन 200 से लेके 500 यूनिट तक जो रिलीफ चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज साहिबा ने दिया है, जिसकी बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें मेरे कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ मौजूद थे और मरियम नवाज साहिबा मौजूद थी। तो ये पंजाब ने एक तोहफ़ा दिया पंजाब के अवाम को। मैं समझता हूँ कि बाकी सूबे भी हम बिस्मिल्लाह करें, वो उसमें अपने सूबे के अवाम को ये रिलीफ दे सकते हैं। लेकिन बदकिस्मती से बाज़ जगहों से कुछ ऐसी बात सुनने की मिली जिससे कि अफसोस होता है। अभी मैंने सुना कि KPK के एक जो वज़ीर है उन्होंने कहा कि वफाक ने पंजाब के लिए ये सहूलत मुहैया की, उन्होंने KP को क्यों नहीं दी, उन्होंने बाकी सूबों को नहीं दी। कितनी ज़्यादती की बात है। एक बिल्कुल शफाफ तरीके से पंजाब ने अपने फंड से ये 2 महीने की रिलीफ मुहैया किया पंजाब के अवाम के लिए, जिसका वफाक का कोई लेना देना नहीं। अगर KP की हुकूमत इस तरह की रिलीफ आवाम को वहाँ की देना चाहती है, 100 बिस्मिल्लाह, हमें बड़ी खुशी होगी। बल्कि मैं उनको इनकरेज करूँगा कि वो KP की हुकूमत पंजाब को फॉलो करते हुए अपने आवाम को ये सहूलत मुहैया करें, गर्मियों में रिलीफ दें और दीन और दुनिया दोनों कमाएँ। उनसे भी बड़े शौक़ से ये सहूलत मुहैया करें, हमें बड़ी खुशी होगी। लेकिन इसके ऊपर सियासत करना, पॉलिटिक्स करना, मैं समझता हूँ कि हमें उससे परहेज़ करना चाहिए और जो हक़ाइक़ हैं, जो फैक्ट्स हैं, उसको हमें मस्ख नहीं करना चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर कोई सियासत नहीं होनी चाहिए। हुकूमत पाकिस्तान
صوبائی حکومتوں کے ساتھ پوری مشاورت کے ساتھ لانگ ٹرم ہم میجرز کیا لے سکتے ہیں، اس کے لیے پوری تندہی کے ساتھ منسٹری آف پاور، منسٹری آف فائنینس، اس کے اوپر دن رات ہم کام کر رہے ہیں. میری ذاتی نگرانی میں اس کے اوپر دن رات پریزنٹیشن تیار ہوئی ہیں. ہمارے جو کابینہ کے آنریبل ممبرز ہیں، جس میں ڈپٹی پرائم منسٹر، پلاننگ منسٹر اور دوسرے وزراء اس میں شامل ہیں، ایم او ایس فائنینس شامل ہیں، ایف بی آر شامل ہے، تاکہ ہم کوئی دیر پا پرماننٹ سلوشن لائیں، جس سے کہ ملکی معیشت جو ہے اس کا پہیہ تیزی سے گھومے، زراعت آگے بڑھے، ہماری جو صنعت جو ہے وہ آگے بڑھے، ایکسپورٹس آگے بڑھے، ٹریڈ اور کامرس وہ آگے بڑھے، تجارت آگے بڑھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ ہدف ہے جس کو پوری قوم کو ہمیں یہ بتانا مقصود ہے کہ اس کے لیے دن رات کام ہو رہا ہے، اور صوبے بھی اس میں اپنا حصہ ڈالیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑا قوی اور ایک بہت جاندار منصوبہ جو اس کو ہم شکل دے رہے ہیں، اور پھر انشاءاللہ صوبوں کے ساتھ اپنے اتحادی جماعتوں کی بھرپور مشاورت کے ساتھ انشاءاللہ اس منصوبے کو ہم عملی جامہ پہنائیں گے، لیکن آئی ایم ایف کو پوری طرح آن بورڈ لے کر کہ ہم ماضی کی پی ٹی آئی کی حکومت کی طرح کوئی ایسا جاہلانہ قدم نہیں اٹھائیں گے جس سے کہ پاکستان کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ ڈیمیج ہو، جس طرح کہ انہوں نے ڈیمیج کی، پاکستان کے وقار کو مجروح کیا، حتیٰ کہ نوبت یہاں تک پہنچی کہ ہم بالکل ڈیفالٹ کے دہانے پہ پہنچ گئے. یہ اللہ تعالیٰ کے بے پائے فضل و کرم تھا، اس مالک کی مہربانی تھی. اور 22 مہینے کی جو پی ڈی ایم کی حکومت تھی، کولیشن گورنمنٹ، ہماری بامی مشاورت سے پھر ہم نے اقدامات اٹھائے. آج اس کا نتیجہ ہے کہ الحمدللہ بتدریج جو انفلیشن جو ہے وہ اس کا ریٹ 38% سے کم ہو کے 11.5% پہ آ گیا. آج اسی کا نتیجہ ہے الحمدللہ کہ آپ کی ریمیٹنسز 2023 اور 24 میں اس میں $3 ارب کا اضافہ ہوا ہے. آپ کی ایکسپورٹس میں اس کا اضافہ ہوا، آئی ٹی ایکسپورٹس میں اضافہ ہوا، ایگریکلچر ایکسپورٹس میں بلینز آف ڈالرز کا اضافہ ہوا. یقیناً اس میں یہ سارے کے سارا کریڈٹ 6 مہینے کی حکومت کو نہیں جاتا، اس میں یقیناً انٹرم گورنمنٹ بھی شامل ہے اور ادارے بھی شامل ہیں، کیونکہ کوئی دنیا میں معجزہ یا ترقی کا انقلاب نہیں آتا جب سب دا ہول آف دا گورنمنٹ اس میں شامل نہ ہو. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ اس میں دا ہول آف دا گورنمنٹ کو کریڈٹ ملتا ہے، اور عوام کو کریڈٹ ملتا ہے، تجارت کو کریڈٹ ملتا ہے، پولیٹیشنز کو، پارلیمنٹ کو، سب کو، اداروں کو. تو میں چاہتا تھا کہ آج اس حوالے سے ذرا بات واضح ہو جائے. ہمیں اس کے اوپر پالیٹکس نہ کریں، یہ پاکستان ہے، یہ ہم سب کا سانجھا ملک ہے، ہم سب کا اس کے اوپر حق ہے. لہٰذا صوبائی حکومتیں جن کو این ایف سی میں، جو کہ 2010 کا این ایف سی ہے، اس میں بے پناہ وسائل کے وہ مالک ہیں، 60% جو شیئر ہے وہ صوبوں کو جاتا ہے، اور صوبوں کے پاس ٹریلینز کے وسائل ہیں الحمدللہ ترقیاتی کاموں کے لیے. اور جو وفاق ہے اس کے جو چیلنجز ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. انٹرسٹ کی ادائیگی کی بات، آپ کے پاس ہر چیز قرض کے ذریعے آپ ادا کرتے ہیں، تو یہ ایک بالکل مختلف صورتحال ہے صوبوں کے مقابلے میں. دوسرے جو منصوبے ہیں جہاں پر لونز، انٹرنیشنل فورن لونز ہم لیتے ہیں، اس کا جو سود 100% وفاق ادا کرتا ہے، لیکن اس کا فائدہ پورے پاکستان کو پہنچتا ہے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں انتہائی ذمہ داری، احتیاط کے ساتھ معاملات کو ہمیں حل کرنا چاہیے اور گفتگو کرنی چاہیے، تاکہ کسی کو ہم بیجا طور پر ان کو ضعف نہ پہنچائیں، اور مل کر شائستگی کے ساتھ، پیار اور محبت کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ، محبت اور احسار کے ساتھ، بھائی چارے کے ساتھ پاکستان کے جو مفادات ہیں ان کی خدمت کے لیے ہم شبانہ روز ہم کاوشیں کریں.
वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की काबीना इजलास में गुफ्तगू आप सुन रहे थे। सबसे पहले उन्होंने मुल्क में दहशतगर्दी के वाक़यात में शोहदा और हालिया दिनों में शदीद बारिशों के नतीजे में कीमती जानों की ज़िया पर अफसोस दी, जिसका वो फ़ायदा अल्हम्दुलिल्लाह उठा रहे हैं पूरे पाकिस्तान में। इसके अलावा हमने